बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सबका बहुत मेहरबानी, आप आज तशरीफ ला चुके हैं। मैं एक दो चीज़ें पे आज बात करना चाह रहा था। पहले तो आज इंटरनेशनल नर्सेज डे है और इस वक्त जब एक ग्लोबल वबा फैली है, कोरोना वायरस का मुकाबला करने के लिए हमारा फ्रंट लाइन सोल्जर्स जो है उनमें से डॉक्टर्स है, पैरामेडिक्स है, लेकिन जो बहुत अहम किरदार अदा करती है वो हमारे नर्सेज है। और हम इस दिन पे पाकिस्तान के नर्सेज को सलाम पेश करना चाहते हैं। ये वो लोग हैं जो आपका सेहत को ख्याल का तहफ़्फ़ुज़ करने के लिए, आपका जान बचाने के लिए अपना सेहत को, अपना ज़िंदगी को ख़तरा में डाल रहे हैं, अपने ख़ानदान के को ख़तरे में डाल रहे हैं ताकि वो हमारा ज़िंदगी बचा सके। उन्होंने कभी नहीं सोचा था कि अगर हम इस प्रोफेशन में जाएं तो हमें शहीद होने का ख़तरा था, लेकिन अचानक जब ऐसे ये वबा आया है तो किसी शिकवा के बगैर, किसी कंप्लेंट के बगैर पाकिस्तान के जो हेल्थ केयर वर्कर्स है, चाहे वो डॉक्टर्स हो, चाहे वो नर्सेस हो, चाहे वो पैरामेडिक्स हो, वो इस मैदान में जंग में उतर पाए हैं और हमारे सेहत और जान के तहफ़्फ़ुज़ करने के लिए अपना पूरा मेहनत कर रहे हैं। हम उनको सलाम भी पेश करते हैं, मुतालबा भी करते हैं कि अगर पाकिस्तान में फिस्कल स्पेस है, अगर पाकिस्तान में गुंजाइश है कि हम अपना कंस्ट्रक्शन सेक्टर को रिलीफ पहुंचा सकते हैं एक ग्लोबल पैंडेमिक के दौरान, अगर हम हमारा कंस्ट्रक्शन सेक्टर और रिलीफ रियल एस्टेट सेक्टर को इस बहरान के दौरान रिलीफ पहुंचा सकते हैं, तो वफाकी हुकूमत को जिम्मेदारी उठानी चाहिए और हमारा हेल्थ के निज़ाम में हमारा जो फ्रंट लाइन वर्कर्स है उनका तहफ़्फ़ुज़ करने के लिए, उनको रिलीफ पहुंचाने के लिए और उनको मुआशी सूरत हाल को तहफ़्फ़ुज़ दिलाने के लिए कदम उठाना चाहिए। सिंध में जो भी हम इजाफा कर रहे हैं, जो भी हम रिक्रूटमेंट्स कर रहे हैं, और इस वक्त तक जो इस पैंडेमिक के दौरान रिक्रूटमेंट्स हो रहे हैं वो कॉन्ट्रैक्ट पे कुछ हो रहे होंगे, लेकिन सिंध हुकूमत का ये कोशिश होगा कि हम जो भी कॉन्ट्रैक्ट पे भी जो हम एम्प्लॉय करते हैं इस वबा के खिलाफ लड़ने के लिए इंशाल्लाह ताला उन सबको हम रेगुलराइज भी करेंगे। हम जो रिस्क अलाउंस है सबके लिए हम देंगे और हम उम्मीद करते हैं कि सारे सूबे इस किस्म के इक़दामात उठाएंगे। मैंने आज आपको तकलीफ इसलिए दिया कि हम मीशत पे तो बात करते हैं, कोविड का मीशत पे इम्पैक्ट हम इस पे भी बात करते हैं, हम अपना हेल्थ केयर और फ्रंट लाइन वर्कर्स के लिए तो बात करते रहेंगे, बात करना चाहिए। इस पैंडेमिक, इस वबा से तहफ़्फ़ुज़ करने के लिए, मुकाबला करने के लिए जो भी हमने करना है उस पर हम तफसील से बात करते हैं। लेकिन एक अहम इशू है, एक अहम कंपोनेंट है जिस पे मैं स्पेसिफिकली आज जस्ट एड्रेस करना चाह रहा था, और वो है पाकिस्तान का फूड सिक्योरिटी। फूड सिक्योरिटी जो है ये दुनिया भर में इस वक्त सारी रियासतों हुकूमतों के लिए एक इशू बना हुआ है कि लॉकडाउन के सूरत हाल में हम अपना मुल्क का फूड सिक्योरिटी को कैसे गारंटी करें। यूएन के रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान के लिए एक ज्यादा खतरा है, पाकिस्तान की फूड सिक्योरिटी को ज्यादा खतरा है हमारा लोकस की वजह से। जो 25 इयर्स के बाद ये दुनिया में सबसे इतना बड़ा तादाद लोकस का जो हो रहा है, मई में या अप्रैल के एंड में यूनाइटेड नेशंस ने ये रिपोर्ट किया, हमने उस पर मुतालबात भी किए वफाकी हुकूमत से कि फेडरल जो प्लांट प्रोटेक्शन डिपार्टमेंट है ये इनका काम होता है। हमने पिछले साल बजट के दौरान सदर ज़रदारी साहब ने इस लोकस इशू को भी उठाया, इसलिए हमने उस वक्त भी देखा कि ये मसला है और मसला रहेगा। उस वक्त हमने हुकूमत से अपील किया कि ये आपका काम है, आप कोई कदम उठाए, लेकिन वो वफाकी हुकूमत नाकाम रहे। वफाकी हुकूमत ने वो जो काम करना चाहिए था वो नहीं कर सका। उनको 1 साल का टाइम मिला है तैयारी करने के लिए, वफाकी हुकूमत को 1 साल मिला है तैयारी करने के लिए। मार्च में सूबाई सिंध का और वफाकी हुकूमत के दरमियान
جو بات ہو رہا تھا لوکس ایشو پہ، اس پہ وفاقی حکومت نے وعدہ کیا تھا کہ وہ ہوائی جہاز بھیجیں گے. شہید محترمہ بینظیر بھٹو کے دور میں 93 میں یا 94 میں لوکس کا اس قسم کا حملہ ہوا تھا، اور شہید محترمہ بینظیر بھٹو اس لیے اس ملک کے ہاری، اس ملک کے کسان کی خیال رکھتی تھی. شہید محترمہ بینظیر بھٹو نے ایران سے، یو اے ای سے ہوائی جہاز منگوائے اور شروع ہوتے ہی ان سارے لوکس کو مروائے تھے. یہ دوسرا سال ہے اور وفاقی حکومت ناکام رہا ہے. یہ دوسری سال ہے جہاں ہم وفاقی حکومت سے مطالبہ کرتے آ رہے ہیں کہ وہ اپنا جو ذمہ داری ہے وہ پورا کرے، اور اس لوکس کو کمبیٹ کرنے کے لیے وہ اپنا وعدہ پورا کرے. انہوں نے ہم سے صوبائی سندھ سے 6 جہازوں کا وعدہ کیا، 3 پلینز کا وعدہ کیا. اب تک 1 جہاز آیا ہے، اس کے لیے بھی کوئی پائلٹ نہیں ہے. بلوچستان میں لوکس کی وجہ سے بہت سے نقصان ہوا ہے اور زیادہ بھی ہو سکتا ہے. وہاں بھی صوبائی حکومت کو وہ مدد نہیں دی گئی، بلوچستان کی حکومت کو وفاقی حکومت نے مدد نہیں کی. اور ہم اب مطالبہ کرتے ہیں کہ ملک بھر میں وفاقی حکومت وہ قدم اٹھائیں تاکہ ہم اس لوکس ایشو کو کنٹین کر سکتے ہیں. اب اپنا تیاری کریں کہ جب ان کا یہ ایران سے اور ہارن آف افریقہ کی طرف سے وہ ہمارے طرف آئیں گے زیادہ تعداد میں، تب بھی ہمارا تیاری ہو. اس کے لیے صوبائی حکومت اپنے طور پہ کام کر رہی ہیں، لیکن اس لیے ہمارا وفاقی حکومت آئین پہ بہت زیادہ بات کرتے ہیں. آئین کے مطابق کس کا ذمہ داری ہے؟ آئین کے مطابق یہ وفاقی فیڈرل فوڈ پلانٹ ڈپارٹمنٹ پروٹیکشن ڈپارٹمنٹ کی ذمہ داری ہے. اور ہمارا وفاقی حکومت جیسے کورونا میں صوبائی حکومتوں کو صحیح طریقے سے مدد نہیں کر رہی، ویسے ہی لوکس کا مقابلہ کرنے کے لیے وہ صحیح قدم نہیں اٹھا رہے ہیں. میں نے آپ کے چینلز کو کچھ ویڈیوز بھی بھیجے ہیں اور میں کچھ تصویریں بھی دکھانا چاہتا ہوں کہ یہ کتنا خطرناک سچویشن ہے. یہ اسی مہینے کے فوٹیجز ہے، تصویر ہے کمبر شداد کوٹ کے. لوکس وہاں کے فصل کو نقصان پہنچا رہے ہیں. یہ ہے تصویر لڑکانوں کا، یہ ہے لڑکانہ کا جہاں ہمارا شہر میں لوکس پہنچے. یہ ہے خیرپور، نواب شاہ، مٹیاری، کشمور، جام شورو، پھر سے لڑکانہ. اور میں نے آپ سب کے چینلز پہ بھی یہ ویڈیو فوٹیج بھی بھیجا ہے. میں نے بلوچستان کا بھی ویڈیو فوٹیج بھیجا ہے، سبی کا فوٹیج بھیجا ہے، حیدرآباد کا، دوسرے علاقوں کا جہاں یہ لوکس حملہ کر رہے ہیں. یہ نہ صرف ہمارا کسان کے لیے مسئلہ ہے، یہ پورا پاکستان کی فوڈ سیکیورٹی کے لیے، پاکستان کی زراعت کے لیے، پاکستان کی معیشت کے لیے ایک بہت بڑا خطرہ ہے. وفاق سست روی کا شکار ہے. وفاق اب تک سو رہا ہے اور ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ وفاق اپنا ذمہ داری اٹھائے، ہمارے کسان کو بچائے، ہمارا بہاری کو بچائے، اور اس ملک کا فوڈ سیکیورٹی جس کا امپیکٹ آپ پہ ہوگا، جس کا امپیکٹ اس پورے ملک کا ہوگا. یہ صرف دیہات کا مسئلہ نہیں ہے. اگر فوڈ سیکیورٹی کا مسئلہ ہوتا ہے تو یہ شہروں کا بھی مسئلہ ہو جاتا ہے. ہم نے اس وقت اس پینڈیمک کے دوران ان چیزوں کو سیریسلی لینا چاہیے. اور افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ ہر ایشو پہ وفاقی حکومت سیاست کرتی ہے، ہر ایشو پہ وہ سیاسی بیان بازی کرتے ہیں. جو نیشنل ایشوز ہوتے ہیں، جو نیشنل کرائسس کے پوائنٹس ہوتے ہیں، جس میں اس قسم کا وبا ایک گلوبل پینڈیمک بھی کاؤنٹ کرتا ہے، جس میں ایک لوکس کا پلیگ جو 25 ایئرز میں سے سب سے بڑا پلیگ ہے وہ کاؤنٹ ہوتا ہے. ہر موقع پہ وفاقی حکومت سیاست کرتی ہے.
पार्टिजान सियासत करती है लेकिन अपना काम करने को तैयार नहीं है, और उसका नुकसान अफसोस के साथ कहना पड़ता है हमारे मुल्क के अवाम को उठाना पड़ता है। तो हम आप सब के थ्रू ये अपील कर रहे हैं कि वफाकी हुकूमत फिलफौर अपना जिम्मेदारी उठा दें। एक मिनट, कौन आप पहले 2-3-4 दिन से जरदारी साहब की सेहत के हवाले से सोशल मीडिया में गर्दिश कर रहे हैं, उनके सेहत के हवाले से भी बताएं। दूसरा ये बताएं कि वजीर आजम नहीं आए, अपोजिशन लीडर नहीं आए, पहले तो मुझसे बाहर थे, आप डिमांड करते रहे कि अपोजिशन लीडर को आना चाहिए। अब वो एक तर्सर है कि नेब में क्योंकि वो पेश नहीं हो रहे कोरोना वायरस का जवाब देकर, अब अगर कौमी असेंबली में आते तो फिर नेब वाले सवालात उठाते, हुकूमत सवालात उठाती, इसलिए उन्होंने डॉक्टर से मशवरा लेकर वो नहीं आए। तो उनके न आने का और वजीर आजम के न आने का कितना ये बुरा इम्पैक्ट पड़ रहा है, क्यों इजलास बुलाया था फिर उन्होंने? मैं समझता हूँ कि वजीर आजम साहब को आना चाहिए था। वजीर आजम साहब ना सिर्फ इस मुल्क का वजीर आजम है, हाउस का लीडर ऑफ द हाउस भी है, और उसका काम का हिस्सा, उसका जॉब डिस्क्रिप्शन ये है कि उसने सेशन में आके कौम के नुमाइंदे को बताना है कि उसका पॉलिसी क्या है। साथ साथ वो हमारा वजीर सेहत भी इस वक्त है। डॉक्टर जाफर मिर्जा साहब बड़ा अच्छा आदमी होगा, लेकिन वो स्पेशल असिस्टेंट है, स्पेशल असिस्टेंट हाउस में नहीं आ सकता है। तो वजीर आजम पे ये ज्यादा जिम्मेदारी बनता था कि वजीर आजम साहब हाउस में आए, अपना मौक़िफ़ पेश करे, मुल्क के अवाम को बताएं कि हुकूमत की पॉलिसीज क्या है, उसका असर क्या होगा, हम कैसे मिल के इस वबा का मुकाबला कर सकते हैं, हम कैसे मिल के अपने अवाम को रिलीफ पहुंचा सकते हैं। लेकिन वजीर आजम साहब जो चाह रहा है इस वक्त के मुल्क में हमारे गरीब, हमारे नौकरी पेशा, हमारे सफ़ेद पोश तबका, हमारा मजदूर, वो अपने जान के साथ खेले, अपने जान को, अपना सेहत को खतरा में डाल के वो अपना काम करे। लेकिन वजीर आजम साहब जो है, वजीर आजम साहब वो तो अपना काम नहीं करेगा, वो तो अपना दफ्तर से बाहर नहीं निकलेगा। हम नहीं कह रहे हैं कि आप मुल्क में फिरे, हम we're not expecting him to do tours of the nation, लेकिन जो आपका बेसिक जॉब डिस्क्रिप्शन है कि पार्लियामेंट में आए, जिसके लिए आप तनख्वाह लेते हो, वो तो उसको पूरा करना चाहिए था। बहुत गैर जिम्मेदाराना स्टेप है वजीर आजम साहब के तरफ से। जहां तक लीडर ऑफ द ऑपोजिशन की बात है, उसकी पार्टी का रहनुमा भी वहां था। हम सब जानते हैं कि शहबाज शरीफ साहब काफी देर से कैंसर की मरीज है, और अगर आप इम्पार्शली और बाई पार्टिजान तरीके से देखेंगे तो फिर आप खुद ये फैसला करेंगे कि जब WHO कह रही है कि अगर आपका अंडरलाइंग कंडीशंस हैं आप सेशन में ना आए, तो मैंने तो अपना पार्टी के मेंबरान से, नेशनल असेंबली के और सेनेटर्स को तो मना किया है कि अगर आपका अंडरलाइंग कंडीशंस है तो आप सेशन में तशरीफ नहीं लेकर आए। लेकिन वजीर आजम साहब की जरूर ये जिम्मेदारी है, डबल जिम्मेदारी है। अगर आप क़यादत कर रहे हो तो आपके ऊपर ज्यादा जिम्मेदारी बढ़ता है, और खास तौर पे जब वो खुद कह रहा है पाकिस्तान के अवाम को कि आप जा निकले काम करे, जान खतरा में हो, सेहत खतरा में हो, तो वजीर आजम साहब को सेशन में आना चाहिए। जरदारी साहब का सेहत के मुताबिक सदर जरदारी साहब का इलाज चल रहा था। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह सदर जरदारी साहब का जो सेहत है वो जब वो इस्लामाबाद में यहाँ था तो उन जमानों से तो बहुत बेहतर है। लेकिन सदर जरदारी साहब के बहुत से अंडरलाइंग कंडीशंस हैं, डायबिटीज भी है, कार्डियक के इश्यूज है, बहुत से इश्यूज हैं, और वो सदर जरदारी साहब को भी एहतियात करना चाहिए, और हम एहतियात कर रहे हैं। उसके बाद आपसे किसी ने राब्ता किया इस इंटरव्यू से, और क्या आप बाकी हुकूमत ने जो अब तक के इक़दाम किए हैं उससे सेटिस्फाई हैं? नहीं, ना कोई राब्ता मेरा कल की तकरीर के बाद तो नहीं हुआ। और आपने देखा कि हमने तो कहा कि आप अपना बैटिंग लाइनअप चेंज करें, आप जो
وہ سیریس لوگ سامنے لے کر آئے اور افسوس کے ساتھ کہنے پڑتا ہے کہ جہاں انہوں نے ایک تو وہ بیٹنگ لائن اپ بھی وہی رکھا اور پھر وہ جو ان کے سیریس لوگ ہیں وہ زیادہ سیریس ہونے کے باوجود ان سیریس لوگوں کی طرح تقریریں کر رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں جو ایک وزیر صاحب نے آج تقریر سینٹ میں کیا وہ ان ایکسیپٹیبل تھا. نہ صرف اس وبا اور پینڈیمک کے دوران لیکن میں آپ کے تھرو اور بڑا ایکسپریسولی ایکسپلسٹلی کنڈیم کرتا ہوں یہ کس قسم کا بیانیہ ہے کہ ایک وفاقی وزیر کہے کہ مجھ سے یا میرے جماعت سے سندھ کی بو آ رہی ہے. ایک وفاقی وزیر اس قسم کا الفاظ استعمال کر سکتے ہیں؟ اس کا مطلب کیا ہے؟ ہم تو ہر صوبے کی بات کرتے ہیں لیکن جب میں سندھ کا ساتھ چناؤ انصافی ہو رہا ہے اس کا بات کرتا ہوں تو ہمیں کہا جاتا ہے کہ میں سندھ کارڈ کھیل رہا ہوں. جب میں یا شاہ محمود قریشی صاحب جنوبی پنجاب کی پاسماندگی کی بات کرتے ہیں تو کیا تب ہم جنوبی پنجاب کارڈ کھیل رہے ہیں؟ جب ہم بلوچستان کی پاسماندگی، جب ہم بلوچستان کے ساتھ جو زیادتی، جب ہم بلوچستان کے ساتھ جو انسانی حقوق کا دھچے اڑائے جاتے ہیں اس پہ بات کرتے ہیں تو کیا آپ کہتے ہو کہ ہم بلوچستان کا کارڈ کھیل رہے ہیں؟ جب میں خیبر پختونخوا کے لیے بات کرتا ہوں، جب میں سابق فاٹا کے عوام کے لیے بات کرتا ہوں، کیا مجھ پہ الزام لگتا ہے کہ میں پختونخوا کا کارڈ کھیل رہا ہوں؟ جب میں گلگت بلتستان کے ہر ڈسٹرکٹ میں خود جاتا ہوں اور گلگت بلتستان کے عوام کے لیے اور ان کے حقوق کے مطالبہ کرتا ہوں تو کیا مجھ پہ گلگت بلتستان کارڈ کھیلنے کے الزام لگتا ہے؟ جب میں آزاد کشمیر پہنچتا ہوں اور وہ باتیں کرتا ہوں جو ہمارا وزیر اعظم ڈرپوک تھا، نہیں کر سکتا تھا، تو کیا کوئی مجھے کہتا ہے کہ میں کشمیر کارڈ کھیل رہا ہوں؟ میں مطالبہ کرتا ہوں کہ یہ وزیر اپنا لفظ واپس لو اور اگر وہ واپس لینے کو تیار نہیں ہے تو استعفیٰ دو. اس قسم کا بیان بازی ہم کسی بھی صورتحال میں برداشت نہیں کریں گے. اس قسم کی بیان سازی سے پاکستان کی وفاق کو نقصان پہنچ جاتا ہے. اس قسم کے بیان بازی سے آپ نقصان پہنچا رہے ہیں اور اس قسم کا بیان دینا جب ہم نیشنل یونٹی کی کوشش کر رہے ہیں، میں آپ کی طرف اپنا ہاتھ بڑھا رہا ہوں اور آپ اس ہاتھ پہ منہ پہ تماشا لگا رہے ہو. یہ کس قسم کی سیاست ہے؟ کیا مطلب کہ آپ سندھ میں اپنا سیاسی لوہا منائیں گے؟ یہ وقت ہے سیاسی لوہا منانے کے لیے، یہ وقت ہے کیمپین کرنے کے لیے. ہم تو نہیں سوچ رہے ہیں کہ میں پنجاب میں کیسے اس وقت اپنا سیاسی لوہا مناؤں. ہم نہیں سوچ رہے ہیں اس وقت کہ ہم الیکشنز کیسے جیتیں گے. ہم سوچ رہے ہیں کہ پاکستان کے عوام کا زندگی کو کیسے بچائے، پاکستان کے عوام کا صحت کو کیسے بچائے، پاکستان کے غریب عوام، نوکری پیشہ طبقہ سفید پوش کے کمر توڑنے سے کیسے ہم تحفظ دلوا دیں. اور یہ شخص سیاسی لوہا بنانے کی بات کر رہا ہے. ہم جانتے ہیں کہ آپ نے اپنا سیاسی لوہا کیسے بنایا. اب ہمیں مجبور نہ کرے کہ ہم وہ ساری باتیں قوم کے سامنے لے کر آئے کہ اس جماعت کا سیاسی لوہا پنجاب میں کیسے بنا، آپ کا سیاسی لوہا کیسے بنا. یہ ڈبیٹس جو ہے اس وقت نہیں کھیلنا چاہیے ہمیں. مجھے تو پتا ہے کہ کس نے اس وزیر صاحب کو، جب وہ ہمارا وزیر صاحب تھا، کس نے اپروچ کیا، کس نے وزیر اعظم بننے کا خواب دکھایا. اس وعدہ پہ کس وزیر صاحب نے میرے جماعت چھوڑا اور اب بھی وہی وزیر اپنی جماعت میں وہی کھیل کھیل رہا ہے. ابھی بھی اپنا سیاسی لوہا عمران خان کا نہیں، پی ٹی آئی کا نہیں، وزیر صاحب خود اپنا سیاسی لوہا بنانے کی کوشش کر رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ وفاقی حکومت کے نمائندے کو اس وقت اس پینڈیمک کو سیریسلی لینا چاہیے. پاکستان کے عوام کی زندگی خطرہ میں ہے. ہمارا فرنٹ لائن ورکرز شہید ہو رہے ہیں.
11 हेल्थ वर्कर्स अब तक शहीद हो चुके हैं। 600 से ज्यादा पाकिस्तानी इस वक्त तक इस कोरोना वायरस की वजह से फौत हो चुके हैं। हमने जिम्मेदार तरीके से, गैर सियासी तरीके से, जिस कंसेंसस के साथ अपना आवाम का जिंदगी बचाना है, वो अफसोस के साथ कहना पड़ता है नहीं हो पा रहा। मेरा कोशिश आपके सामने है। मैंने पहले दिन से क्या बयानात दिए, मैंने कल भी नेशनल असेंबली में जब मुझे पहले मौका मिला नेशनल फोरम पे ये बात लेकर आना, मैंने क्या बात किया और उसका जवाब में क्या क्या बयानात आ रहे हैं। सर चेयरमैन साहब ये बताइएगा कि कल जिस तरीके से आपने पूरे अपोजिशन को, पूरी कौम की बात सामने रखी, उसके बाद कुछ जवाब भी आया। हालांकि वो जो तय हुआ था बिजनेस एडवाइजरी कमेटी में, उसके बरक्स एक वफाकी वजीर को उन्होंने मौका दे दिया और एक तासुर ये दिया जा रहा है कि शायद अपोजिशन की इस इशू के ऊपर भी बात नहीं मानी जाएगी। ऐसी वो सूरत हाल में पार्लियामेंट के ये दोनों इजलास जो है, इनकी क्या अफादियत होगी? दूसरा सर, वज़ीर आज़म ने एक और चीज भी कही है कुछ अर्सा पहले कि जो आपने लॉकडाउन किया है ये अशरफिया ने किया है, और इशारा वो शायद आपकी तरफ है या किसी और की तरफ है, हमें नहीं पता कि अशरफिया कौन है इस मुल्क में। इसके बारे में थोड़ा सा वजाहत फरमाइएगा। जहां तक नेशनल असेंबली का किरदार है, अब वहां तो असूलन जिस तरीके से कंडक्ट किया जाता है वो ये है कि हुकूमत की तरफ से एक स्टेटमेंट आता है, फिर हर अपोजिशन का जमात से अपना मौक़िफ़ आता है और हुकूमत शायद वाइंड अप और खत्म करती है। बजट में ऐसा नहीं होता है। बजट में तो हर बात का जवाब आता है। हुकूमत हर सेशन इस तरीके से चलाना चाहता है। हमारा ख्याल है कि इससे ज्यादा पार्टिजानशिप बढ़ता है और इससे जो माहौल है असेंबली में वो खराब हो जाता है। और अगर वफाकी हुकूमत अपना बयान करता, सारी सियासी अपोजिशन के बयान सुनते और फिर उसका जवाब देते, उनके लिए बेहतर होता। मगर वो इंटरेस्टेड नहीं है, कंसेंसस में इंटरेस्टेड नहीं है, टेम्परेचर्स में कम करने के इंटरेस्टेड नहीं है, पार्टिजानशिप को कम करने के इंटरेस्टेड नहीं है, इस मुल्क के अवाम का जिंदगी, इस मुल्क के अवाम का सेहत को बचाने में इंटरेस्टेड नहीं है। अगर इंटरेस्टेड है वो इस बात पे है कि मैं अपना IMF लोन्स जो है वो कैसे मैं वापस दूंगा एक दिन। तो मैं समझता हूं कि इस किस्म का प्रायोरिटीज गलत है। अशराफिया इस वक्त लॉकडाउन का मुतालबा नहीं कर रहे। अशराफिया लॉकडाउन उठाने का मुतालबा कर रहे हैं। अशराफिया का मुतालबा ये तो पहले दिन का था कि लॉकडाउन उठाए, हमारा जो इंडस्ट्रीज है, हमारा जो बड़े बड़े बिजनेसेस है उनको नुकसान पहुंचा रहा है। और खान साहब ने गरीब को इस्तेमाल करके, गरीब का नाम को इस्तेमाल करके, मजदूर का नाम को इस्तेमाल करके अशराफिया को फायदा पहुंचाया है। खान साहब ने कहा कि वो तो लॉकडाउन का इसलिए, तो नुकसान तो हमारा गरीब मजदूर का होगा, नुकसान तो हमारा नौकरी पेशा का होगा। लेकिन आप देख ले अब लॉकडाउन तो किस तरीके से चले, जब से चला उस दिन से लेके आज तक खान साहब ने कितने कारोबारी तबका से ताल्लुक रखने वाले लोग से मिले, खान साहब ने कितने अरबपति खरबपति से मिले, खान साहब ने कितने इंडस्ट्रियलिस्ट से मिले, और साथ साथ आप मुझे बताएं खान साहब ने कितने मजदूरों से, कितने ट्रेड यूनियन से मिले। और फिर आप खुद फैसला करें कि क्या खान साहब गरीब मजदूर के मुतालबा पे काम कर रहा था या खान साहब अशराफिया के मुतालबा पे, खान साहब इस मुल्क के अमीरों के मुतालबा थे, खान साहब इस मुल्क के इंडस्ट्रियलिस्ट के मुतालबा पे चल रहा था। हम समझते हैं कि अगर खान साहब गरीब की ख्याल रखता, मजदूर का सोचता, तो एक तो लॉकडाउन के दौरान उस तबका को सपोर्ट मिलता। हमें अपना गरीब तबका को, नॉट ओनली गरीब तबका को, नॉट ओनली बिलो द पॉवर्टी लाइन तबका को, नॉट ओनली बेनजीर इनकम सपोर्ट, लेकिन आपका नौकरी पेशा तबका को भी, आपका सफेद पेश तबका को भी सपोर्ट पहुंचाना पड़ेगा, कैश ट्रांसफर होना पड़ेगा। खान साहब ने सिर्फ बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम का पैसा को बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के रेसिपिएंट्स को दिलवाया, किसी और को कोई रिलीफ नहीं मिला। अगर मिला तो अनिल मुसर्रत को मिला, अगर मिला तो कंस्ट्रक्शन पैकेज के तरीके में खान साहब के ATM मशीन्स को रिलीफ मिला, लेकिन इस मुल्क के गरीब अवाम को इस वक्त तक रिलीफ नहीं मिला। मैंने कल भी नेशनल असेंबली में मुतालबा किया था कि जो सिंध हुकूमत का कोरोना रिलीफ पैकेज है, जिसके तहत हम सिंध के अवाम के रोजगार को तहफ़्फ़ुज़ पहुंचाना चाह रहे थे लॉकडाउन के दौरान,
جس کے تحت ہم سندھ کے عوام کی جو تنخواہ ہے ان کو قانونی تحفظ دلوانا چاہتے تھے پیڈیمک کے دوران. جس کرونا ریلیف آرڈیننس کے تحت ہم پاکستان کے غریب عوام کا رینٹ معاف کروانا چاہ رہے تھے, جس آرڈیننس کے تحت ہم پاکستان کے عوام کی اسکول فیس کم کرنا چاہ رہے تھے, جس آرڈیننس کے تحت ہم یوٹیلیٹیز, پانی کا, دوسرا کا جو یوٹیلیٹیز ہے ان کو کم کرنے کی کوشش کر رہے تھے, وفاقی حکومت نے ہمارا ایفرٹس کو سیبوٹیج کیا. جب ہم نے یہ نوٹیفیکیشن کے تھرو کیا, انہوں نے ہمارا نوٹیفیکیشن کو چیلنج کیا. جب ہم نے ان کو آرڈیننس بھیجا, انہوں نے ہمیں اپنا آرڈیننس واپس بھیجا. مطلب سندھ کے عوام کو ریلیف سے محروم رکھا گیا, ایک یا دوسرا بہانے پہ ڈیلے کروایا گیا. تو اگر ان کو یہ ریلیف نہیں ملا ہے اب تک, وفاقی حکومت کا ذمہ داری ہے. کل بھی ہم نے مطالبہ کیا تھا کہ وہ ہمارا آرڈیننس پہ سائن کرے. آج ہم پھر یا کل ہم پھر واپس بھیج رہے اپنا آرڈیننس. وہ اعتراضات کر رہے ہیں یوٹیلیٹیز پہ. ہم سمجھتے ہیں کہ صوبائی حکومت کے پاس اختیار ہے, لیکن اس وقت ہم ڈبیٹ میں جائیں گے, ہم پھر سے بھیجیں گے. لیکن آپ نے ڈیلے کیا ہے, آپ نے ڈیلے کیا ہے کسی نہ کسی ایکسکیوز کے وجہ سے, اور ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ فوراً ریلیف دو سندھ کے عوام کو, ہمارا آرڈیننس کے تھرو ریلیف دو. باقی صوبوں میں بھی یہی آرڈیننس کا کاپی پیسٹ کر کے آپ باقی ملک کے عوام کو بھی اس قسم کا ریلیف فوراً پہنچائیں. جی سر آپ بتا رہے ہیں, اب وہ بتاتے والے کہتے ہیں کہ ہر ہفتے ہماری صوبوں کے ساتھ میٹنگ ہو رہی ہے, وہاں پہ ہمیں کوئی نہیں بتایا جاتا کہ فلاں فلاں جگہ پہ آپ نے سپرے کرنا ہے, ٹیکٹر میں سپرے پڑا ہوا, باقی چیزیں بھی پڑی. یہ آپ جانتے ہیں کہ یہ لوگ جھوٹ ہی بولتے ہیں, تو اور جھوٹ کے اگر مانیں گے تو یہ آپ کے اوپر ہے. یہ میں نے جیسے اپنا پریس کانفرنس میں کہا کہ ہاں وعدہ کیا تھا 6 جہاز کے, ایک جہاز پہنچا ہے, وہ سفر میں کھڑا ہے, اب تک کوئی پائلٹ نہیں ہے. چلے ہم برے ہیں, آپ کہہ رہے ہو کہ ہم سے تو پہلے بات ہو رہا تھا, ہم آپ کو کچھ نہیں کہہ رہے ہیں, جبکہ میں خود پریس کانفرنسز کے تھرو, سوشل میڈیا کے تھرو اس ایشو کو کافی دیر سے اٹھا رہے ہیں. اب ہم برے ہیں کیا؟ آپ کہہ رہے ہو کہ بلوچستان میں بھی ہے, پنجاب میں بھی اسپریڈ ہوا دوسرا, تو وہ بھی برے حکومتیں ہیں, انہوں نے بھی وفاق کو نہیں کہا, یا ایک بار پھر وفاق اپنا ہی کام میں ناکام رہا ہے. یہ آپ کے سامنے ہے کہ پچھلے سال یہ نہیں ہوا تھا. تب اگر وہ ایکسکیوز کر رہے ہیں کہ ان کو پتا نہیں, نئے آئے تھے, ان کو تو پتا ہی نہیں تھا یہ ہمارا ذمہ داری ہے, ہم نے ان کو تب بتایا تھا یہ آپ کا ذمہ داری ہے, آئین کے مطابق آپ کا ذمہ داری ہے. ٹائم بھی تھا, آپ پلینز بھی بندوبست کرتے, پائلٹس کا بھی بندوبست کرتے, سب کچھ بندوبست کرتے, پہلے دن پہ سب کو اڑا دیتے. لیکن ہمیں مطالبات کرنے پڑے. مجھے پریس کانفرنسز, میں نے سندھ میں بھی پریس کانفرنس کیا ہے اس پہ, اب آپ کے سامنے میں یہ پریس کانفرنس کر رہا ہوں. اس کے درمیان میرا صوبہ کا وزیر اعلیٰ, میرا صوبہ کا ایگریکلچر منسٹر, ہمارا بیانات ریکارڈ پہ ہے, ان کا بہانے بھی ریکارڈ پہ ہے. انہوں نے تو ہمیں کہا تھا کہ ہم کورونا کا مقابلہ کرنے میں سست روی کا شکار اس لیے تھے کہ ہمارا NDMA جو ہے وہ لوکس کا تیاری کر رہے تھے. ارے اگر NDMA لوکس کا تیاری کر رہا تھا تو پھر جہاز کہاں ہے, آپ نے ایریل سپرے کیوں نہیں کروایا؟ یہ تو حقائق ہے, آپ کے سامنے ہے, اور ان کا منفی پروپیگنڈا پہ ہم نہیں چل سکتے. اب حقائق اپنے لیے بات کرتے ہیں. وہ بھی نہیں آ رہے احتجاج میں, اور جو حکومت کی اور اپوزیشن کی سنجیدگی ہے وہ بھی سامنے ہے. موجودہ صورتحال میں کیا یہ اجلاس, چاہے وہ قومی اسمبلی کا ہے یا سینٹ کا اجلاس ہے, کیا یہ اجلاس افیکٹو ہو سکتا ہے؟ اپوزیشن نے تو یہ مطالبہ کیا تھا کہ قومی اسمبلی کا اجلاس بلایا جائے اور ایک پالیسی بنائی جائے. کیا اس صورتحال میں کوئی متفقہ پالیسی, حکمت عملی مرتب ہو سکتی ہے؟ نیشنل اسمبلی کا سیشن جو ہے اس کو تو چلنا ہے. اس ملک کا ایک ادارہ ہے, اس ادارہ کے بغیر ملک نہیں چلتا. اگر ایگزیکٹو کام کر رہا ہے, اگر جوڈیشری کام کر رہا ہے, تو پارلیمنٹ نے ایگزیکٹو کو اکاؤنٹیبل رکھنا ہے, حکومت کو اکاؤنٹیبل ہم نے کرنا ہے. اگر آپ ہمارے ادارہ کو ہی بند کر دیں گے اس اہم موقع پہ, جب اس ملک کے عوام کی زندگی کا قسمت کے فیصلے لیے جا رہے ہیں,
जब इस मुल्क के अवाम के सेहत की किस्मत के फैसले लिए जा रहे हैं, जब इस मुल्क के अवाम की मीशत की किस्मत के फैसले लिए जा रहे हैं, अगर नेशनल असेंबली सेशन नहीं चलेगा तो ये मुल्क के लिए नुकसानदेह होगा। नेशनल असेंबली का नंबर्स आपके सामने हैं। नेशनल असेंबली का उतना ही फायदा होगा जितना हुकूमत हमारा तजवीज से फायदा उठाना चाहेंगे। अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि शुरू दिन से हुकूमत मेरे तजवीज छोड़े वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का तजवीज इसलिए नहीं लेने को तैयार है कि बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने हमसे पहले इस पर बात की। मैं समझता हूं उस तरीके से अपना कोरोना का वबा का मुकाबला कर सकते हैं ना आप नेशनल असेंबली सेशन का ऑप्टिमम फायदा उठा सकते हैं। लेकिन नेशनल असेंबली सेशन में मैं हुकूमत के वजीर के सामने, हुकूमत के नुमाइंदे के सामने और मुल्क के अवाम के सामने अपना मौक़िफ़ पेश कर सकता हूं। उनके जो झूठ है वो बेनकाब कर सकता हूं और ये भी जरूरी है इस मौके पे। ये बताएं कि 18वीं तरमीम के तहत सूबे को इख्तियारात मिल गए, क्या सूबे के पास उतने वसाइल नहीं कि वो टीडी बिल का मुकाबला कर सके प्रपोजल से? दूसरा सवाल मेरा ये है कि क्या जो ऑर्डिनेंस जो वापस आया है, अभी आप दोबारा उसको वापस करने का कह रहे हैं, क्या उसमें हुकूमत या वफाक की तरफ से किए गए तहफ़्फ़ुज़ात किया गया? जहाँ तक तिदी की बात है, सारी सूबाई हुकूमत, एक तो जो हमारा जिम्मेदारी होता है हम उनके लिए हमारे लिए वो फाइनेंसेस नहीं दी जाती है। जो एनएफसी अवार्ड दी गई है वो प्री 18th अमेंडमेंट एनएफसी अवार्ड है। पोस्ट 18th अमेंडमेंट एक एनएफसी अवार्ड नहीं दिया गया है, जिसका मतलब है कि जो इस वक्त की जिम्मेदारियां हैं, चाहे वो सेहत का हो, चाहे वो तालीम का हो, चाहे आपका लॉ एंड ऑर्डर का हो, या जो भी जिम्मेदारी है, उसके लिए पूरा पैसा नहीं दिया गया। पिछले साल का जो टिड्डी का इशू था, जो लोकस का इशू था, सूबाई हुकूमत ने 100% अपने ही वसाइल से मुकाबला किया। लेकिन सूबाई हुकूमतों में हमारा पास एक फॉरेन ऑफिस नहीं है, हमारे पास ये वसाइल नहीं है कि हम प्लेन्स का बंदोबस्त कर सके और मुल्क भर में ये कोऑर्डिनेशन मुहिम चला सके। और आईन के तौर पर कॉन्स्टिट्यूशनली वफाकी हुकूमत का ये डिपार्टमेंट है। अगर वो नहीं चाहते हैं कि ये जिम्मेदारी उठाए, चले मजीद डेवोल्यूशन कर ले और काम सूबे को सौंपे, लेकिन जब आप और काम सौंपते तो उनके साथ आपको वो वसाइल भी देना पड़ेगा। सर ये बताइएगा, एक बड़ी अहम चीज रहेगी चेयरमैन साहब, ये चेयरमैन साहब एक बात क्वेश्चन रहेगी, बात कर जैसे ये कह रहे हैं कि नबी बिल के हवाले से एक दावा उठाए, लेकिन बात ये कहता है कि यकसा पॉलिसी लाने में, एक पॉलिसी मुश्किल लाने में 18वीं तरमीम रुकावट है। और आज सेनेट में उन्होंने 18वीं तरमीम की नजरसानी की बात की है, तो क्या पीपल्स पार्टी इस 18वीं तरमीम पे हुकूमत के साथ नजरसानी कर सकती है? सप्लीमेंट इसके साथ ही देखो 18वीं, अच्छा भाई, जिस तरह आपके नाना मोहतरम ने जो 73 का आईन एक तोहफा दिया था पाकिस्तान को, उसमें उन्होंने भी 7 अमेंडमेंट्स की थी। तो अगर 18 अमेंडमेंट के थ्रू आपको एनएफसी अवार्ड में शेयर नहीं मिल रहा, तो क्या 18 अमेंडमेंट पे बात नहीं हो सकती कि इसमें भी आप कोई तरामीम लें? ओके, तो एक बहुत से प्रोपेगेंडा और मिसकंसेप्शंस होते हैं इस आइन के मुताबिक। जो इस वक्त हमले हो रहे हैं वो आइन की वजह से नहीं, आइन का कोई मसला नहीं, वो उनका नाअहली, उनका नाकामी छुपाने के लिए कभी आइन का बहाना लेते हैं, कभी किसी और चीज का बहाना ले देते हैं, लेकिन कब ये बात मानने को तैयार नहीं है कि वो खुद काम ही नहीं कर रहे हैं। छोरे जो वो कहते हैं उनका जिम्मेदारी नहीं, जो आइन के तहत उनका जिम्मेदारी है वो काम भी नहीं करने को तैयार है। जो सबसे बड़ा एग्जाम्पल मैं इस वक्त आपके सामने दिखा रहा हूं कि हमारे जो फसल है उनको नुकसान हो सकता है, आइन के तहत ये काम वफाकी हुकूमत का है, उनको ये करना चाहिए। कोई रुकावट नहीं है 18वीं तरमीम का उनको अपना काम करने के लिए, सिर्फ उनका नाअहली, उनका नाकामी, उनका रुकावट है। जहां तक 18वीं तरमीम की बात है, 18वीं तरमीम शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो के वक्त में हमने 1973 कॉन्स्टिट्यूशन यूनानिमसली पास करवाया, कंसेंसस के पास करवाया, और मुल्क की तारीख में पहली बार जो मुल्क के बनने से लेके उस दिन तक हम एक किस्म का सरजमीन बेआइन था,
اور شہید ذوالفقار علی بھٹو اور اس وقت کے جو بھی بڑے سینئر سیاستدان تھے، سیاسی جماعتوں نے کنسنسس کے ساتھ یہ آئین بنا. اس آئین پہ حملے ہوتے رہے. ضیاء کی آمریت ہوا. ضیاء کی آمریت میں ہمارا آئین کا ستیہ ناش کر دیا تھا. ضیاء نے اپنا ہی نام ہمارا آئین کے اندر ڈالا تھا. ضیاء الحق کا نام ہمارا آئین پہ تھا. ہر وزیر اعظم اس آئین پہ اوتھ لے رہا تھا. بہت سے لکونے تھے ہمارا آئین میں جو پاکستان کو ایک آمریت بنایا تھا، مشرف کے ترمیم کے تھرو اور ضیاء عامر کے ترمیم کے تھرو. یہ سارے غیر جمہوری، غیر آئینی، انلیگل ترمیم تھے. ہمارا آئین کو ایک عامر کے کالا قانون کو ہٹانے کے لیے، عامر کا اثر نکالنے کے لیے ہم نے ملک کی تاریخ میں پہلی بار 1973 کی کانسٹیٹیوشن کے بعد پہلی بار جب 18ویں ترمیم پاس کیا تو ہم نے وہ سارے جو حملے تھے جس نے اس ملک کو آمریت بنا دیا، جس نے اس ملک کے عوام کی قسمت ایک صدر کے ہاتھ میں رکھ دیا، وہ ہم نے واپس لے کر آئے. ہم نے 18ویں ترمیم میں صرف صوبے کے نہیں، اس وزیر اعظم کو پاورفل بنا دیا. جب صدر زرداری نے اپنا اوتھ لیا تو صدر زرداری اس ملک کا ہسٹری میں سب سے طاقتور سویلین پریزیڈنٹ تھا. اور جب صدر زرداری نے اپنا آفس چھوڑا تو ہمارا وزیر اعظم اس ملک کی تاریخ میں سب سے طاقتور وزیر اعظم تھا. ہم نے وزیر اعظم کا عہدہ کو طاقتور بنا دیا، ہم نے پارلیمان کو بھی طاقتور بنا دیا، اور ہاں ساتھ ساتھ ہم نے اپنے صوبوں کے ساتھ جو ناانصافی ہو رہا تھا، جو 1973 کے آئین میں وعدہ تھا کہ 10 سال بعد یہ جو کام ہے یہ صوبے کو سونپے جائیں گے، اور 1973 سے لے کے 2010 تک وہ وعدہ پورا نہیں ہوا، جس کی وجہ سے نیشنلسٹ موومنٹس بلوچستان میں، سندھ میں، پختونخوا میں بہت سپیس لے رہے تھے. آپ نے اپنے آئین کو 1973 کی آئین کو ریسٹور کر دیا. آپ نے اپنے آئین کو جمہوری آئین بنا دیا، اور آپ نے اپنے صوبوں کے حقوق کا تحفظ کر دیا. این ایف سی ایوارڈ اور 18ویں ترمیم میں کوئی این ایف سی ایوارڈ از اے سیپریٹ تھنگ. این ایف سی ایوارڈ تو بورڈ نہیں دے رہے ہمیں، اس پہ بھی بات ہونا چاہیے. لیکن جہاں تک آئین کی بات ہے ان سے پوچھیں کہ اعتراض کیا ہے. اعتراض یہ ہے کہ یہ جمہوری آئین ہے. اعتراض یہ ہے کہ یہ طاقت کا سر چشمہ عوام اس کی بنیاد ہے. یہ تکلیف ہے. یہ تو چاہتے ہیں کہ ہم ایک آمریت ہو. یہ چاہتے ہیں کہ ملتان کے عوام، سکھر کے عوام، کوئٹہ کے عوام، پشاور کے عوام اس ملک کے فیصلے نہ کرے. وہ چاہتے ہیں کہ ایک انڈیویجول میں یہ طاقت ہو کہ آپ کا قسمت کا فیصلہ کرے. ہم یہ برداشت نہیں کریں گے، اور نہ ہی ہم سمجھتے ہیں کہ یہ وقت ہے کہ ہم اس قسم کے ڈبیٹس چھیڑیں. یہ دکھاتی ہے کہ حکومت کی غیر سنجیدگی ہے. وہ ہر ڈبیٹ چھیڑنے کو تیار ہے. ہر کنٹروورشل ڈبیٹ جو پاکستان کے سب سے کنٹروورشل ڈبیٹس ہیں نا، اس حکومت نے جان بوجھ کے چھیڑنے کی کوشش کیا ہے جب سے کورونا وائرس کی پینڈیمک شروع ہوا. تو ہمیں کوشش کرنا چاہیے کہ ان کا بیٹ میں ان باتوں میں نہ پڑے، اور ہم کورونا پہ فوکس کریں، اپنا عوام کے زندگی اور صحت کو تحفظ پہنچانے کی کوشش کریں. چیئرمین صاحب، آٹا چینی پروگرام کی جو رپورٹ سامنے آئی اس میں جہانگیر ترین، خسرو بختیار اور آئی ٹی چیف میں رضا داؤد کا بھی نام آیا. تو 25 اپریل کے بعد وزیر اعظم صاحب نے 2 ہفتوں کا ٹائم دیا فرامزٹ ٹیسٹ کے لیے. آپ کیا دیکھ رہے ہیں کہ اس میں ذمہ داران کو سزائیں ملتے ہوئے آپ دیکھ رہے ہیں؟ اور دوسرا یہ لوکلس ایشو پہ آپ وفاق کی طرف گزشتہ آپ کے مطابق 1 سال سے دیکھتے رہے ہیں، تو مزید کتنا ٹائم آپ وفاق کی طرف دیکھیں گے اور آپ کے پاس اور کیا راستہ ہے؟ جہاں تک یہ شوگر کا تماشا ہے وہ تماشا ہی ہے، اور پی ٹی آئی تو کبھی بھی اکاؤنٹیبلٹی میں کوئی دلچسپی نہیں رکھتی. وہ ہمیشہ اپنے سیاسی مقصد کے لیے اس ہتھیار کو استعمال کرنا چاہ رہا ہے. تو میں اس لائٹ سے اس شوگر کمیشن کو، یہ سارا ڈرامہ کو دیکھتا ہوں کہ یہ وفاقی حکومت جو ہے وہ اپنے جو ریبل ممبرز ہے اور جو اپنے الائز ہے ان کو ذرا کھینچ کے رکھنا چاہتے ہیں.
शायद वो कोई तरीका भी निकालना चाहते हैं कि अपने मुखालिफिन पे भी 10 साल पहले के हुक्मरान पे भी इल्ज़ाम लगा दे, लेकिन कोई दिलचस्पी नहीं है कि अवाम के साथ इंसाफ हो। और इस बात का जवाब नहीं है कि जब वजीर आज़म कहता है कि कोई काम नहीं होता उसका इल्म के बगैर, तो ये काम कैसे हुआ उसके इल्म के बगैर? ये कैसे मुमकिन है? ये कैसे? या हमारा वजीर आज़म बेवकूफ है या वो करप्ट है? फैसला आप करें। बिकॉज जिन इदारे ने ये फैसले किए वो तो वजीर आज़म हेड करते हैं, जो कैबिना ने ये फैसले किए वो वजीर आज़म हेड करता है। तो क्या वजीर आज़म ने नहीं पढ़ा? क्या वजीर आज़म को पता नहीं है कि ये तो खुलेआम चोरी है कि अगर एक्सपोर्ट्स को आप सब्सिडाइज इस तरीके से कर रहे हो? सब्सिडीज तो होते रहते थे, लेकिन जब एक्सपोर्ट्स के लिए कर रहे, क्या वजीर आज़म को ये पता नहीं था? तो या उसको पता नहीं था या उसको पता था और वो करप्ट था और अपने दोस्तों को, अपने एटीएम मशीन्स को फायदा पहुंचा रहा था, या इडियट है, स्टूपिड है, अनपढ़ में नहीं कहना चाह रहा हूं इसलिए, लेकिन उसको नहीं पता। इनमें से कोई इश्यू होगा और ये बिल्कुल तमाशा है, आप देख ले, ये तमाशा ही होगा। और ये अपने एलाइज को खींचने के लिए, अपना रेबल मेंबर्स को तकलीफ में डालने के लिए सियासी इंतकाम, उनका मकसद यही होता है। और हम इनके इन इश्यूज को, इन ड्रामे को अवाम के सामने बेनकाब जरूर करेंगे। इसका पहला तो प्रूफ तो ये है कि 25 तक रिपोर्ट नहीं आया। क्यों नहीं आया? इसलिए खान खुश नहीं था उस रिपोर्ट का, इसलिए उस रिपोर्ट में या ये था कि हमारा वजीर आज़म बुद्धू है या हमारे वजीर आज़म करप्ट है, तो उसने वो छुपाना था, उसने वो इल्जाम किसी और पे डालना था, तो इसलिए वो डिले हो गया। अब पता नहीं क्या रिपोर्ट का अब सिलसिला क्या होगा। जहां तक लोकस का इशू है, सूबाई हुकूमत अपने पूरे वसाइल की कोशिश कर रहे हैं। एक तो एक ग्लोबल वबा का मुकाबला करने के लिए वफाकी हुकूमत कह रहे हैं कि आप अकेले खुद ला, उसके ऊपर जो उनकी अपनी जिम्मेदारियां हैं, वफाकी हुकूमत की जिम्मेदारियां हैं, वो उन पर पूरा उतरने को तैयार नहीं है। और हम इस पे ना सिर्फ कंडेम करते हैं लेकिन एक्सपेक्ट करते हैं कि वो अपना रवैया दुरुस्त करेंगे। ये इनका साहब ये बताएं कि इस हुकूमत में काफी मतलब 18वीं तरमीम को तब्दील करने, उसको छेड़ने की बातें जारी रही। आपने भी इसी हुकूमत के दौरान साथियों से गुफ्तगू में कई बार कहा कि अगर 18वीं तरमीम को छेड़ने की कोशिश की गई तो पीपल्स पार्टी खामोश नहीं बैठेगी, मगर अभी एक मरतबा फिर 18वीं तरमीम को छेड़ने की कोशिश की जा रही है। पीपल्स पार्टी और नून लीग सिर्फ और सिर्फ स्टेटमेंट की हद तक महदूद है। आप, मेरा सवाल आपसे ये है कि अपोजिशन जमातें अमली इक़दाम 18वीं तरमीम और दीगर मसाइल पर कब उठाएंगे? एक तो 18वीं तरमीम पे जो हमले हो रहे थे, मैं तो आपको इलेक्शंस के बाद नहीं, इलेक्शन से पहले वार्न कर रहा था कि एक सिलेक्टेड हुकूमत बिठा के हमें हमारा 18वीं तरमीम को, हमारा बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम को, काफ़ी दूसरी चीज़ों को निशाना बनाने की कोशिश की जा रही है। हमारी बात नहीं मानी गई। हमने इलेक्शन के बाद कहा कि हमें इंतकाम का निशाना बनाया जा रहा है ताकि 18वीं तरमीम को छेड़े जाए। उस वक्त भी हमारा बात नहीं माना गया। उस वक्त भी कहा गया कि हुकूमत के पास तो स्ट्रेंथ भी नहीं है, हुकूमत के पास तो ये करेगा नहीं, लेकिन तब भी हम आपके सामने हकीकत लेकर आते थे। अब भी जब हम मुल्क के अवाम का तवज्जो, उनका जान और सेहत बचाने में उनका फोकस रखना चाहते हैं, ये फिर से ये डिबेट छेड़ने की कोशिश कर रहे हैं। हमने जहां जरूरत पड़ा जवाब भी दिया, चाहे वो पार्लियामान में हो या वो दूसरी जगह में हो। मैं अब भी समझता हूं कि ये सिर्फ बयानात है, ये सिर्फ बयानबाजी है। ये जो 2-3 वोटों के बना हुआ जो हुकूमत है, ये 18वीं तरमीम को इंशाअल्लाह ताला नहीं छेड़ सकेंगे। अगर वो समझते हैं कि एक पैंडेमिक का वो एक्सक्यूज बना सकते हैं और इस पैंडेमिक से फायदा उठा के 18वीं तरमीम को
छेड़ना चाहेंगे तो फिर वो उनका भूल है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हर फोरम पे और हर ऑप्शन इख्तियार करने को तैयार है 18वीं तरमीम का दिफा करने के लिए। हम इस वक्त अपने कारकुन को, अपने अवाम का जिंदगी और सेहत को खतरा में नहीं डालना चाहते हैं। हम इनको बाहर सड़कों पे नहीं लेकर आना चाहते हैं। अगर उनका आईनी, इंसानी, मुआशी हकूक पे हमला होगा, जिससे उनके जिंदगी पे, उनके मुस्तकबिल पे असर होगा, तो फिर हमें इस किस्म का सोच पे गौर करना पड़ेगा। लेकिन इस वक्त मैं समझता हूं कि वफाकी हुकूमत, उनका ना अहली और नाकामी हम इस कोरोना का पैंडेमिक में मुकाबला करने के लिए, उसको छुपाने के लिए ये ट्रक की बत्ती के पीछे हमें डाल रहे हैं कि वो 18वीं तरमीम को छेड़ना चाहते हैं। वो ना कर सकते हैं, ना वो वोट्स है, और अगर वो कोशिश करेंगे आखिरी दम तक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उनको रोकेंगे। आप सबको बहुत मेहरबानी। अगर आप लोकस पे थोड़ा सा फोकस कर सकते हैं तो मैं शुक्र गुजार।